औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मोमिनून है मेरे सामने और सूरह मोमिनून की आयत नंबर 54 है, पारा नंबर 58 है और रुकू नंबर 4 है। आयत नंबर 53 तक अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ़ अंबिया इकराम के और कौम के हालात ज़िक्र फरमाए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमाया कि हर एक नबी ने हर एक नबी की कौम ने अपने नबी के साथ यही किया कि उन्हें जुटलाया और हर एक नबी को ये तकलीफ़ उठाना पड़ी और हर एक कौम गुमराही में पड़ी रही और बिला आखिर उन्हें गुमराही का अंजाम पता चला, भुगतना पड़ा। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं कि ज़रहुम, उनको छोड़ दो उनके हाल पे, जिस तरह वो कर रहे हैं उसमें पड़े रहें और जिस तरह के अंजाम बाकी उन्हें भुगते हैं उनके लिए भी तैयार है और वक्त आने पे उन्हें अंजाम भुगतना पड़ेगा। आगे अल्लाह तबारक व तआला आयत नंबर 55 में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए उसूल ज़िंदगी बयान फरमा रहे हैं। अयहसबूना अन्नमा नुमिद्दुहुम बिही मिन मालिन व बनीन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला की ये गलतफ़हमी है, कुफ़ार मुश्रिकीन मुनकरीन की गलतफ़हमी ज़िक्र फरमाई अल्लाह तबारक व तआला ने और फरमाया कि नबी, क्या ये लोग ये ख्याल करते हैं कि इनकी दुनियावी माल और दौलत, ठाठ बाट, ऐशो इशरत ये इनके लिए हमेशा रहेगी और इनको जो डील दी जा रही है इसका सबब ये माल और दौलत और औलाद हैं। बाज़ लोगों को ये गलतफ़हमी थी, वो कह रहे थे कि हमारे पास माल और दौलत है, हमारे पास जायदाद है, हमारे पास औलाद है और हमारे पास अफरादी क़ुव्वत ज़्यादा है, हम खुश शक्ल हैं, हम हर सूरत में बेहतर है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाज़ औक़ात ये कह के ताना देते थे कि इसकी कोई नरीना औलाद नहीं है, सो ये दिल की भड़ास निकालने के लिए। ये बहुत सारी चीज़ें जिसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत दफ़ा परेशान भी हो गए और अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह कौसर अता फरमाई, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आपका नाम जारी रहेगा जिस तरह के हौज़े कौसर जारी है। पर आप दूसरी तरफ बहस जा रही है कि ये लोग अपनी दौलत पे, माल पे इतरा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ये सारी चीज़ें ठाट बाट ये इनकी छुड़ाने का बाइस नहीं बन सकती। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि लौ विफ्तदत बिही, अगरचे दुनिया के सारे ख़जाने ये अपने अजाले की सज़ा के अजाले के लिए दे दें और मुमकिन नहीं कि इनका एक लम्हा भी सज़ा से सारे ख़जाने खर्च करके भी सज़ा से बच सके, ऐसा मुमकिन नहीं है। इन्नमा अम्वालकुम व औलादकुम फितना, फिर फरमाया कि औलाद और माल फितना है। फिर अबू जहल की मिसाल सबके सामने है और वो दिखा के दिया अल्लाह तबारक व तआला ने, फरमाया कि इनको तबाह होना है, इनको बर्बाद होना है और इनकी औलाद इनके काम नहीं आएगी। जिस तरह के अबू जहल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हाथ उठा के बद्दुआ कर रहे थे कि मोहम्मद तू तबाह हो जाए, तू हमें हमेशा बुला के रुसवा करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो जाते हैं कि मेरा चचा है, खुदा न खास्ता इसकी बद्दुआ न लग जाए। इंसानी फितरत है, बड़े की बद्दुआ से डरता है, डरना भी चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खौफज़दा हो गए जब अबू जहल ने बद्दुआ की। दीन हक़ की तरफ दावत दे रहे थे, कोई बड़ा और कसूर नहीं था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया तब्बत यदा अबी लहब व तब, अबू लहब के दोनों हाथ तब टूट जाएंगे, यानी ये जिन हाथों को उठा के आपको परेशान कर रहा है, बद्दुआ कर रहा है, ये टूट जाएंगे। मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, जिस माल और औलाद पर ये गुरूर करता है वो इसके काम नहीं आएगी। सयस्ला नारुन ज़ात लहब, और इसको जब अंजाम ये है कि इसको शोलों वाली आग में डाला जाएगा। वमरातुहु हम्मालतल हतब, अगली वार्निंग उसकी बीवी की दे दी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करती थी और दुनिया पूरे एरिया से कांटे चुन के गट्टा बना के लाती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में बिछा देती ताकि गुजरते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें उलझे और आपको तकलीफ हो। उसका भी अंजाम बता दिया, अमरातुहु हम्मालतल हतब, कि इसकी बीवी का ये अंजाम होगा कि वो लकड़ियों का गट्ठा उठाए हुए होगी। फिजी दिया हब्लुम मिन मसद,
اور اس کے گلے میں رسی مونج کی پھنسے گی، اور اسی رسی سے جس سے لکڑیاں باندھ کے آپ کی پریشانی کا سبب بناتی ہے، وہی رسی اس کے گلے کا پھندا بنے گی۔ اور بالکل ایسے ہی ہوا۔ ابو لہب کی اولاد اور مال اتنا زیادہ تھا، پورے عرب میں ابو لہب سب سے زیادہ خوبصورت تھے، ان کو ابو لہب کہا جاتا تھا کہ شعلے کا باپ، اور سب سے زیادہ اولاد اور مال و دولت رکھتے تھے۔ لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بد دعا دی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایک بیماری لاحق کر دی، چچک کی بیماری، اور اس بیماری سے اس کے جسم کے گوشت کے لوتھڑے گل کے گرنے لگے۔ ساری جائیداد علاج پہ لگا دی، ٹھیک نہیں ہوا۔ ساری اولاد دور ہو گئی، کیونکہ اس بیماری کے سبب اس کے قریب کوئی نہیں جا سکتا تھا۔ دور ایک جھونپڑی بنا دی، اور اس جھونپڑی میں اس کو دور سے ہو کے ایک سوراخ رکھ دیا گیا اور اس کو کھانا دیا جاتا۔ اولاد اور مال اس کے کام نہیں آئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر دفعہ فرمایا کہ اولاد اور مال کسی کے کام نہیں آئے گا، یہ فتنہ ہے۔ اس کے لیے انسان بڑی بڑی جائز ناجائز سے گزر پڑتا ہے اور ہر غلط کام کرنے کو تیار ہوتا ہے، لیکن یہ کام آنے والی چیز نہیں، یہ اور انسان کو مشکل میں ڈالتی ہے۔ کام آتی ایک سمپل سی نارمل روٹین کی بات کرتی ہوں کہ اکثر میں لوگوں سے کہتی ہوں، لوگ کہتے ہیں بچے ہیں وہ کام نہیں آ رہے، خراب ہو گئے، اور میں عرض کرتی ہوں یہ کہ پہلی بات یہ کہ یہ بچے کوئی زمین سے نہیں اگے کہ اسی طرح ریڈی میڈ آپ کے پاس آ گئے اور اب ان کے رویے سے آپ پریشان ہیں۔ ان کو آپ کے جسم سے پیدا کیا گیا تھا، ان کو تربیت دینے کے لیے اور یہ انسیت دینے کے لیے۔ آپ نے جیسے تربیت کی ہے ایسا ہوگا۔ دوسری جو اصل بات میں کرتی ہوں وہ یہ ہے کہ بیٹے اولاد مال کام نہیں آتے، کام اللہ کی رحمت آتی ہے۔ اگر اللہ کی رحمت ساتھ ہو تو لوگوں کے بچے بھی اپنے بچوں کی طرح کام آتے ہیں، اگر اللہ کی رحمت ساتھ نہ دے تو اپنی اولاد بھی کام نہیں آئی۔ ابو لہب کی وہ جھونپڑی نما اور آج کا اولڈ ایج ہوم میرے خیال میں سیم ہے، صرف یہ ہے کہ اولڈ ایج ہوم میں تھوڑا رش زیادہ ہوتا ہے، لوگوں کے لیے سہولیات ہوتی ہیں، اور ابو لہب کی جھونپڑی میں اور کوئی انسانی چیز نما سہارا نہیں تھا اس کے ساری۔ میرے خیال میں نے پیچھے ابو جہل کہہ دیا، ابو لہب کا ذکر کیا میں نے، اب تبت زیادہ یہ ابو لہب ہے۔ اور یہاں فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ نمدو انما نمدو ہم بھی من مال و بنین، ان کو عیش و عشرت آسائش اور مال و دولت اور اولاد دی کے آزمایا جا رہا ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مال و دولت یا اولاد ہمیشہ ان کے کام آئے گی، ہمیشہ ان کے ساتھ رہے گی، یا ان کے فخر اور تکبر کا سبب ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ چھینتا ہے تو پھر وہ لمحہ نہیں لگاتا، لمحے بھر میں ساری چیزیں چھن جاتی ہیں، اور جب دیتا ہے تو لمحہ بھر میں ساری چیزیں عطا کر دیتا ہے۔ اور یہ اولاد اور مال فتنہ، اور اکثر انہی کے ہاتھوں انسان ذلیل اور رسوا ہوا ہے۔ دیکھا گیا ہے معاشرے میں کہ جن لوگوں کی اولاد نہیں ہے وہ بھی اسی طرح زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، اور جن کے مال اسباب اور اولاد ہوتی ہے، اگر انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ مشکل میں آزمائش میں ڈال دے تو وہ اس سے زیادہ مشکل اور آزمائش میں ہوتے ہیں۔ ایک تو زمانے کی گردش ہوتی ہے، ان پہ مشکل حالات ہوتے ہیں، دوسرا لوگوں کے رویے کہ بھئی آپ کی اولاد ہے اور وہ کیسے، اس کے جواب دینے پڑتے ہیں، تیسرا دل کا دکھ ہوتا ہے کہ میں نے اولاد کو پالا پوسا اور بڑا کیا اور یہ میرے کام ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں نبی آپ ان کے ٹھاٹھ باٹھ، ان کا سٹیٹس، ان کی مال و دولت، ان کا افرادی قوت دیکھ کے پریشان نہ ہوں، یہ ایک وقت تک ان کو ڈیل ہے، بعد میں یہی چیزیں ان کے گلے کا پھندا بنیں گی۔ چینل کو دیکھیں، سمجھیں اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔